अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। नाज़रीन, खुदा खुदा करके नून लीग का जो मंशूर है वो भी सामने आ गया और पीपल्स पार्टी ने भी अपना मंशूर दे दिया। 12 रोज़ कबल तहरीक जमातों ने जो मंशूर सामने दिया है, नून लीग का मंशूर है, अदालती इस्लाहात होंगी, नैब का खात्मा होगा, पार्लिमान की बालादस्ती होगी, माशी इस्लाहात होंगी, तालीम, तवानाई, खारजा पॉलिसी, सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ जो है वो मंशूर में शामिल किया गया है और मंशूर का नाम रखा गया है पाकिस्तान को नवाज दो। अब ये देखना ये है कि इस मंशूर में क्या ऐसे नुकात रखे गए हैं जो 5 साल में पूरे किए जाएंगे, और जो इससे पहले हुकूमतें रहीं नून लीग की, उसमें इन मंशूर में से कौन से नुकात पर अमल किया गया, कौन से नुकात पर अमल नहीं किया गया, और अगर किया गया तो क्या अवाम को उससे कोई आसूदगी हुई, या सिर्फ ये एक ऐसा मंशूर है कि जो सिर्फ अवाम को बताया जा रहा है कि जी हम ये काम करेंगे और इसमें ये मामला करेंगे, अगर नैब का खात्मा करेंगे तो फिर कौन करप्शन के ऊपर बात करेगा, फिर कौन से इदारे करप्शन के ऊपर गिरफ्त करेंगे, और अगर एहतसाब नहीं होगा तो फिर पाकिस्तान में तरक्की कैसे होगी, अगर एहतसाब नहीं होगा तो डिटरनेंस कैसे कायम होगी। ये एक बड़ा सवालिया निशान है। इसके अलावा जो ज़ाब्ता फौजदारी है 1898 और 1906, इसमें भी तरमीम नून लीग कह रही है वो भी करेंगे। माली साल 2025 तक महंगाई 10% नीचे लेके आएंगे, 5 सालों में जो है वो नौकरियां दी जाएंगी, घर दिए जाएंगे। ये तमाम की तमाम जो नारे हैं सियासी, आया इन पे अमल दरामद हो पाएगा? अगर हो पाएगा तो क्या इसके ऊपर सियासी इस्तेहकाम भी आएगा, और क्या कैसे नून लीग जो तने तनहा या जो भी हुकूमत बनाएगी उस पर इम्प्लीमेंटेशन कर सकेगी, और दीगर सियासी जमातें क्या वो करने देंगी? इसी तरह पीपल्स पार्टी ने भी अपना मंशूर दे दिया नई सोच के हवाले से, कि मैं हैरान हूं कि पीपल्स पार्टी आज मंशूर का ऐलान कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी तो 1 महीने से जलसे जुलूस कर रही है। बिलावल साहब बातें कर रहे हैं, कभी मुनाजरे का ऐलान करते हैं, कभी नून लीग के लीडर को ललकारते हैं, कभी कोई बात और कभी कोई बात। भूख मिटाओ प्रोग्राम भी शुरू किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है, मैं इस मंशूर के हवाले से पूछना यह है, बात ये करेंगे अपने लोगों से कि क्या पीपल्स पार्टी ने इस मंशूर के तहत सिंध में 15 साल में कोई एक्टिविटी की? क्या पीपल्स पार्टी जो है वो चुनो नई सोच के ऊपर बात करती है? तो जो पीपल्स पार्टी 15 साल से सिंध में है, अवाम को कितनी आसूदगी दी, अवाम कितनी आसूदा हुई, और इनके ऊपर अमल करते हुए क्या ऐसे प्रेसिडेंट हैं, क्या ऐसी चीजें हैं जो पीपल्स पार्टी अब मरकज में हुकूमत में आके उस पर अमल दरामद करेगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, तीसरा बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है आज का, और वो है साइफर केस। साइफर केस का तो अजीब ही मामला है। जब बात सुनते हैं, बात करते हैं और देखते हैं तो कहते हैं कि साइफर बिल्कुल हकीकत थी, इसमें कोई मामला नहीं था, कोई गिल्ट नहीं था, किसी किस्म को कोई मामला चीजें नहीं थी। लेकिन जब प्रोसीडिंग शुरू होती है तो पता ये लगता है कभी वकील गैर हाजिर, कभी गवाह के ऊपर जरा नहीं हुई, कभी हाई कोर्ट चले जाओ, कभी किसी और कोर्ट चले जाओ, कभी पेशी दे दो, कभी पेशी ले लो। और जब आज जज साहब ने वकील मुख्तस किए तो उसके ऊपर पता लगा कि जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने वकील के साथ बदतहजीबी की, और बानी जो तहरीक इंसाफ है वो भी जज के साथ तहकलामी करते हैं। अगर साइफर में कोई गिल्ट नहीं है, अगर साइफर में कोई मसला नहीं है, तो क्यों बानी तहरीक इंसाफ और उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इस केस की प्रोसीडिंग नहीं चला दे रहे? क्यों उनके वकला गैर हाजिर हैं? क्यों उनके वकला जो है इसके ऊपर गवाहान के बयान कलमबंद होते हैं, जरा क्यों नहीं करते? सो ये तमाम की तमाम ऐसी सूरत हाल है कि ऐसे लगता है कि जैसे हर कोई अपने हिस्से का फायदा, अपने हिस्से की सोच जो है वो लेके मैदान में उतरा हुआ है सियासी तौर पे, और मीडिया के ऊपर बातें हो रही हैं ताकि अवाम को अपनी तरफ माइल कर सके। अवाम को कौन किस हद तक माइल कर सकेगा, अवाम किस जमात के मंशूर के ऊपर लबैक कहेंगे, या किसी अवाम जो है वो उसी तरह लाताल्लुक रहेंगे। जैसे हमने कल भी प्रोग्राम में जिक्र किया कि सर्वे के मुताबिक तो 78% ऐसे लोग हैं जिनके पास अभी तक सियासी लोग गए ही नहीं अपने मंशूर लेके। नाज़रीन, इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवाता चलूँ। मुस्लिम परवेज साहब जमात इस्लामी से हमारे साथ होंगे, अशरफ जब्बार कुरैशी साहब हमारे साथ हैं, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक था लेकिन अब नई आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं। नादिर गब्बोल साहब हमारे साथ हैं, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, और साबिक गवर्नर पंजाब मलक रफ़ीक रिजवाना साहब मुस्लिम लीग नून से, ये हमारे साथ हैं। वेलकम आल। मलक साहब, आपकी तरफ आऊँगा सर। नून लीग ने आज अपना मंशूर दिया, उस मंशूर के मुताबिक नैब को ख़त्म करना है, पार्लिमान की बालादस्ती है, आर्टिकल 62 और 63 की आपको अपनी असली हालत में बहाल करना है।
سر اس منشور میں کیا ایسا ہے جو اس سے پہلے نون لیگ کی جتنی حکومتیں رہیں اس میں اس پہ عمل درآمد ہوتا اور اس کی کنٹینیوٹی ہے؟ اور کیا یہ جو نیب کا خاتمہ ہے اور 62-63 کی اپنی اصلی حالت میں بحالی ہے، سر سیاسی طور پہ کر پائیں گے؟ لیکن جہاں تک میں نے تو خیر یہ ٹیلی ویژن پر ہی سنا ہے، میں آئی واز ناٹ فیلنگ ویل، تو مجھے فلوسا ہوا ہے، شاید درمیان میں کوئی گڑبڑ بھی ہو جائے ایسی، تو میں نے سنا تو ٹی وی پہ اب تھوڑی دیر کے لیے میں نے سنا ہے، احسن اقبال صاحب آئے ہوئے تھے جیو نیوز پہ، کچھ اصول ہیں ان پرنسپل جس کو کہتے ہیں کہ اصولی طور پر ان چیزوں پہ اتفاق ہے کہ نہیں ہے. مثلا نیب کو ختم کرنا ہے تو نیب کو اس وجہ سے ختم کرنا ہے کہ اس کے بارے میں جو سپریم کورٹ نے کہا مختلف اوقات میں مختلف مقدمات میں یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا ایک ادارہ ہے، اینڈ موسٹلی نیب جو ہے مس یوز ہوتا رہا، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ کرپشن کے کیسز میں کوئی مطلب ہے کہ قانونی کارروائی نہیں ہوگی. اینٹی کرپشن کے لاز ہیں ان کو امپروو کیا جائے، وہ بڑے پرانے قانون ہیں اور اس کے تحت سرکاری ملازموں کے خلاف پبلک سرونٹ کے خلاف یہ مقدمات درج ہوتے ہیں. اس کی جو ہے نا اس کو اگر ری ویمپ کیا جائے، ری وزٹ کیا جائے تو اس میں بہتری لا کر اس کو لایا جا سکتا ہے. نیب والا تو ڈریکونین لا تھا، ٹھیک ہے، جب اس کو ختم کرنے کا وقت تھا اس وقت ختم بھی کرنا چاہیے تھا، مگر وہ وقت گزر گیا. پھر اس کے بعد دیکھیے پچھلے دور میں اس میں ترامیم بھی آئی ہیں، ترامیم بھی لائی گئی ہے. یہ جو ایسے لاز جو ہوتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ بدلتے ہوئے تقاضوں کے مطابق حالات کو اسیس کر کے اس میں ترمیمات بھی آتی ہے، اس کو ریپیل بھی کیا جا سکتا ہے، اس کی جگہ نئے قوانین بھی آ سکتے ہیں، اس کی جگہ ایگزسٹنگ لا کو بہتر کیا جا سکتا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ ایوولوشن پروسیس ہے اور جو تجربات ہوتے ہیں اچھے یا برے اس کے مطابق اس کے اندر وہ ساری چیزیں فٹ کر کے اور اس کو آگے چلایا جا سکتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو منشور ہے، دیکھیں یہ منشور ایک ٹینٹیٹو ایک پروگرام ہے ہر پولیٹیکل پارٹی کا، ٹھیک ہے جی، انہوں نے اپنے اندازے لگائے ہیں، ٹھیک ہے جی. 5 سال کی حکومت ہے پاکستان میں، 5 سال کی حکومت اللہ کرے جس کی بھی اس کو پورے کرنے کا موقع ملے، بشرطے کہ وہ خود بھی بیہیو کرے. اس پر زیادہ زور دے رہے ہوں کہ 5 سال چلانے کے لیے خود بھی بیہیو کرے، اور اس کے ساتھ باقی جماعتیں جو بہتری کے کام ہیں اور ان پرنسپل جو اصولی طور پر جن باتوں میں اختلاف نہیں کیا جا سکتا سارے مل کے کام کریں. تو منشور میں ساری چیزیں کوئی غلط چیز تو ہے نہیں. اب آپ کی یہ بات کہ وہ پورا ہو سکے گا، پورا آنے والا وقت بتائے گا، نہیں ہوگا تو بعض ایسی چیزیں جو خاص طور پہ ایسا منشور جو عوام کی بہتری کے لیے ہے اور عوام کی بہتری خدا نخواستہ کسی صورت میں نہ ہو یا توقعات کے مطابق نہ ہو تو وہ پھر پولیٹیکل پارٹیز ہیز ٹو فیس دی میوزک. ان کو تو اپنی پارٹیز کو پھر سیاست دانوں کو وہ چیز جو ہے وہ ان کو فیس کرنی پڑے گی اور عوام کا رد عمل بھی فیس کرنا پڑے گا. تو اسی لیے یہ ایسا منشور کو مذاق مت سمجھے، منشور ایک سیریس ڈاکومنٹ ہے، اس پر عمل درآمد کر کے آگے ہی چلا جا سکتا ہے کوئی بھی جماعت ہو گیا. جی ٹھیک. نادر قبول صاحب، مسلم لیگ نون کا منشور سامنے آ گیا، اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے 5 سال میں 1 کروڑ سے زائد نوکریاں دی جائیں گی، غربت میں 25% کمی لائی جائے گی، خطے میں امن کی معاشی ترقی کی بنیادوں پر بھارت کے ساتھ تعلقات استوار کیے جائیں گے، پاکستان کو نواز دو. سر نون لیگ کے منشور آپ کی نظر سے گزرا ہوا، اس پہ کیا کومنٹ کریں گے سر؟ دیکھیں ہمارا ان کا منشور ان کے لیے اچھا ہوگا، مگر آئی تھنک عوام کی اگر نظر سے دیکھیں تو ہمارا منشور بہت بہتر ہے، کیونکہ ہمارے منشور میں آپ کے نادر بھائی آپ کے منشور میں نیکسٹ آگے بات کروں گا، ذرا اس پہ کومنٹ کیجئے گا. یہ نون لیگ کا جو منشور ہے سر، نیب کو ختم کر دیں، پارلیمان کی بالادستی، پیپلز پارٹی بھی پارلیمان کی بالادستی کی حمایتی ہے، عدلیہ کی اصلاحات کی حمایتی ہے. دیکھیں بالکل منشور میں جو باتیں لکھی ہیں اس کے ساتھ تو میں اتفاق کروں گا. اگر نوکری 1 کروڑ دینی ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، پر یہ کس طرح دیں گے یہ دیکھنا پڑے گا کہ دے سکیں گے بھی یا نہیں دے سکیں گے. دوسری بات رہی پارلیمنٹ کی بالادستی، یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا شروع سے یہی موٹو رہا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم باڈی ہوتا ہے، قانون بنانے والا باڈی، آئین بنانے والا باڈی وہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نیب کو ختم کرنے کی جہاں تک بات ہے، بالکل نیب جو غلط طریقے سے استعمال ہوتے آ رہا ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. ادارے ہونے چاہیے کرپشن چیک کرنے کے لیے، مگر نیب جس طرح سے مس یوز کیا ہے اسپیشلی عامرانہ دور میں اور جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس دور میں، تو اس میں چینجنگ کی ضرورت ہے. اور نہیں جہاں سر، تک گبول بات صاحب رہی پیپلز پارٹی کے دور میں بھی نیب موجود تھا، نون لیگ کے دور میں بھی نیب موجود تھا، تحریک انصاف کے دور میں بھی نیب موجود تھا، اس وقت کیوں نہیں، اب کیوں؟
देखिए अनफॉर्चुनेटली पीपल्स पार्टी के पास 2 तिहाई नहीं थी स्ट्रेंथ पार्लियामेंट के अंदर। नैब को खत्म करने के लिए 2/3 मेजोरिटी चाहिए होती है, और उस वक्त अनफॉर्चुनेटली जो तमाम जो डेमोक्रेटिक पार्टीज थी उनमें इतना इत्तेफाक शायद नहीं था कि वो सारी पार्टीज, अगर आप सही कह रहे हैं, अगर 2008 में नून लीग और पीपल्स पार्टी मिल जाती और अपने तमाम मेंबर्स को कायल करती कि नैब को चेंज किया जाए, तो उस वक्त हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला सकते थे, मगर उस वक्त शायद इत्तेफाक नहीं बन सका। मगर अभी इस दफ़ा तो डेफिनेटली हमने फैसला कर लिया है। अभी जो पीडीएम की भी हुकूमत थी उस वक्त भी हमारी नीयत थी कि हम इसको किसी तरह नैब के काले कानून को चेंज करें, मगर उस वक्त भी आपको पता है हमारे पास सिंपल मेजोरिटी थी, मगर 2/3 मेजोरिटी नहीं थी, तो हम कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं ला सकते थे। अभी इंशाल्लाह जब ये इलेक्शन हो जाएगा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमें उम्मीद है कि भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। 2/3 अगर नहीं भी हमारी हो तो हम बाकी पार्टीज के साथ मिलकर, क्योंकि तमाम पार्टीज जो हैं इस काले कानून का शिकार रह चुकी हैं, और इस काले कानून के विंडिकेशन और इंतकाम, ये हम कहते हैं नैब जो है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नहीं है, नैब जो है नेशनल इंतकामी ब्यूरो है। इसने सिर्फ और सिर्फ जो पॉलिटिशियंस हैं उनकी किरदार कुशी के लिए इस्तेमाल होते रहे, उनको प्रेशराइज करने के लिए इस्तेमाल हुआ है, और इसका जो सही मकसद था कि करप्शन ठीक रोकी जाए वो तो नहीं होता। नैब के अंदर जी हमने देखा है कि कोई भी अगर शख्स करप्शन में पकड़ा भी गया है, वो 50% अपना जो मुबैना करप्शन का पैसा होता है वो जी अगर नैब को दे दे, नैब उनको क्लीन चिट देके छोड़ देती है। तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए, ये इंशाल्लाह हम आके डेफिनेटली चेंज करेंगे। ठीक। अशरफ कुरैशी साहब, मुस्लिम लीग नून ने तो अपना मंशूर दे दिया, पाकिस्तान को नवाज दो। उसमें उन्होंने कहा कि हम अदालती इस्लाहात करेंगे, पार्लिमान की बालादस्ती, नैब का खात्मा और जनाब अदालतों का निज़ाम और केसेस का फैसला। सर क्या कहिएगा इस पे? मैं जनाब इस बात पे तो ये कहूँगा कि ये अगर अभी यह लगता है कि पहली दफ़ा मंशूर पेश किया जा रहा है, कोई नई पार्टी वजूद में आई है जो नया मंशूर पेश कर रही है अवाम के सामने, ये तो सब इक़्तिदार में रहे हैं। और फैसल करीम कुंडी साहब तो कह रहे हैं कि ये कॉपी पेस्ट किया है। कॉपी पेस्ट यही कह रहा हूँ ना कि वो कोई आवाम के लिए तो कोई नई बात नहीं है, नौजवानों के लिए कोई नई बात नहीं है, कोई चीज़ इसमें नई नहीं है। 0.5% एजुकेशन पे रख दिया है, सेहत के लिए उसका अशर नशर है, जो चीज़ें आवाम की बुनियादी ज़रूरत की हैं उनके मुतालिक बात नहीं की गई। नैब को ख़त्म कर देंगे, सिर्फ अपनी सेफ्टी वाली बात हो रही है। नैब होगा गलत, मैं नहीं कहता कि सही होगा, सही तरीके से क्या होगा, लेकिन उसकी ज़रूरत तो मौजूद है यहाँ पर। साथ साथ ये भी है कि जो चीज़ आप अशराफिया के लिए हैं वो सारी मंशूर में मौजूद होगी, और जो आवाम के लिए वो मौजूद नहीं होगी। और दूसरी बात सबसे बड़ी यह है कि आप इक़्तिदार में कंटिन्यूसली इक़्तिदार में रहे हैं, हर दफ़ा आपका एक मंशूर आता है, तो ये मुल्क जो है पीछे की तरफ क्यों जा रहा है बार बार, ये मुल्क तरक्की क्यों नहीं कर रहा? इतने अच्छे अच्छे मंशूर आप किताबों में देकर और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, पूरे मीडिया को इंगेज करते हैं, तो आम आदमी का तो बुरा हाल है, उसका तो बहुत बुरा हाल हुआ है इस वक्त। ना उसको बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें मौजूद हैं। पाकिस्तान का नौजवान बाहर की तरफ जा रहा है, अगर उसको अफ्रीका में अगर कोई वीज़ा फ्री मिल जाए तो ये आधे से ज़्यादा पाकिस्तानी नौजवान अफ्रीका चला जाएगा यहाँ से। ये इस वक्त मुल्क की हालात में, उसके लिए कोई मुस्तकबिल यहाँ बयान नहीं किया गया। सिक्योरिटी की हालत बड़ी बुरी है यहाँ पे, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आप देखें, रोज़ाना के मुकाबले रोज़ाना जो हालात हैं उसके अंदर कितने लोग मारे जा रहे हैं बेचारे, डकैतियाँ हो रही हैं, कोई कंट्रोल नहीं है। उसके लिए कोई भी तरीक़ेकार तय नहीं किया। आखिर कौन आके इस सब चीज़ों को करेगा? रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं, रोड टूटे हुए हैं, सड़कें टूटी हुई हैं। आज भी हम इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं तो गटरों और रोडों पे लेके जा रहे हैं। तो ये मंशूर किसका था इसकी हालत को बचाने का? अगर ये मंशूर इन लोगों का था जो पिछले इक़्तिदार में रहे हैं, तो ये तो बहुत भयानक मंशूर था। और अगर इस मंशूर पे लोग वोट देंगे तो मुझे नहीं समझ में आता कि उनके हालात कैसे तब्दील होंगे। इस वक्त तो बहुत बुरी हालत है। मैं इलेक्शन में जा रहा हूँ, मैं मुख्तलिफ हल्कों में जाता हूँ, जगहों पर जाता हूँ, किसी जगह जो है अख्तियारात का तवाज़ुन बिगड़ा हुआ है। कहीं किसी जगह पर 18वीं तरमीम के बाद कोई कहता है सूबों को अख्तियार मिलना चाहिए था, कोई कहता है डिस्ट्रिक्ट को अख्तियार मिलना चाहिए था, उसके मुतालिक कोई बात नहीं की जा रही। सो आप देखें अस्पताल जो है और स्कूल, घोस्ट स्कूल बने हुए हैं, उनको बेतहाशा पैसा दिया जा रहा है। डिस्पेंसरियाँ बनी हुई हैं, अस्पताल बने हुए हैं, सिंध गवर्नमेंट के, बल्दियात के, पंजाब गवर्नमेंट के, हर तरह का बुनियादी हेल्थ मरकज़ बने हुए हैं, लेकिन लोगों को इलाज मैसर नहीं है। प्राइवेट अस्पतालों की वाहवा है, प्राइवेट स्कूलों की वाहवा है। उनके मुतालिक क्या कहा गया, किस मंशूर में बात हुई, किसको जो है आवामों को जो है आवाम के हर दफ़ा ये लॉलीपॉप देते हैं नौजवानों को कि हम कर्जा दे देंगे। ये कर्जा किन लोगों को जाता है, किन नौजवानों के पास जाता है? ये कौन सी इंडस्ट्री को जाता है कि जो पाकिस्तान ग्रोथ ही नहीं कर रहा, ना एक्सपोर्ट के लिए ग्रोथ कर रहा है, ना इंडस्ट्री के लिए ग्रोथ कर रहा है? किस जगह जाके होगा? कहते हैं हम जो है उसकी नुकसान पूरा करेंगे, कमी करेंगे, अफरात ज़र में कमी करेंगे। कैसे करेंगे? महंगाई कंट्रोल कैसे होगी? नहीं पता। एग्रीकल्चर मुल्क है, उसके लिए बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें कम हुई होंगी, नहीं पता। तो ऐसे मंशूर का तो कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने नहीं ख्याल कि अवाम इनको इस बुनियाद पर वोट देंगे। इनको कोई और तरीका सोचना पड़ेगा। मुल्क को नवाज दो का मतलब ये नहीं है कि मुल्क को नहीं, अशराफिया को नवाज दो का मंशूर लगता है मुझे ये। ठीक। मुस्लिम परवेज साहब,
नून लीग का मंशूर सामने आ गया, पाकिस्तान को नवाज दो, आपकी नज़र से गुजरा होगा, ये हुकूमत में रहे, मामलात रहे, महंगाई कम करेंगे, बेरोजगारी कम करेंगे, खारजा पॉलिसी ठीक होगी, नैब खत्म होगा, पार्लिमान बालादस्त होगा, आप क्या कमेंट करेंगे सर नून लीग के इस मंशूर पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरी नज़र से गुज़रा है और मैंने उसको बड़े गौर से सुना, समझा, उनकी तकरीर को भी देखा। मुझे ऐसा लगा कि जमात इस्लामी का वो मंशूर जो सारी सियासी जमातों में सबसे पहले पेश किया गया और तहरीरी तौर पर पेश किया गया, उसमें से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नक़ल की गई हैं, लेकिन उसको नक़ल के लिए जिस फ़हम की ज़रूरत होती है वो शायद उस पर पूरी तरह से लागू नहीं किया गया। अगर हमारे मंशूर को देखा जाए, उसको समझा जाए, तो उसमें जहाँ अभी सामने नैब की जैसे बात आई है, तो हमने ये कहा है कि उसका जो प्ली बारगेन का सिस्टम है उसको ख़त्म किया जाएगा, उसमें इस्लाहात की जाएंगी। वैसे तो ये कि दीगर एजेंसीज़ भी मौजूद हैं अपनी जगह, नैब की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अब जबकि ये अदारा कायम है, मौजूद है, तो बहरहाल उसमें इस्लाहात की ज़रूरत है। इसी तरीके से हमने ये कहा है कि अदालती निज़ाम में इस्लाहात की ज़रूरत है। हमने ये कहा है कि सेल्स टैक्स जो है उसको हम 5% तक लाएंगे। हमने तालीम का उसमें दिया है कि हम मैट्रिक तक तालीम को मुफ्त करेंगे। हमारी एक तवील वो जो है उसमें मौजूद है कि हमने क्या करना है, ज़राअत को कैसे फ़रोग़ देना है, एक्सपोर्ट से हमने क्या करना है, हमने जो है IT को क्या करना है और कैसे उससे जो है हमने ज़र मुबादला कमाना है। एक तवील उसमें हर चीज़ की फ़हरिस्त है। एक एक शहर के बारे में कहा गया, सूबों के बारे में कहा गया, हमने भावलपुर के बारे में उसमें लिखा है कि हमने क्या करना है, हमने उसमें जनूबी पंजाब के सूबे के बारे में लिखा है कि उसको क्या करना है। हम दोनों जगह सूबा के बात करते हैं। लुब्बे लुबाब ये है कि ये सारी जमातें जो पहले इक़्तिदार में रह चुकी हैं, इनकी परफॉर्मेंस क्या है। अगर आवाम की बात है तो आवाम को भी ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ में आनी चाहिए कि ये सारे वही दावे हैं, वही काम है जो हर मर्तबा इन लोगों ने किए हैं, लेकिन उसमें से कोई एक वादा भी पूरा नहीं हुआ। इससे पहले भी जो है नौकरियों के वादे किए गए, घर देने के वादे किए गए, अच्छी मईशत का वादा किया गया, कर्ज उतर जाने का वादा किया गया, बाहर से जो है वो डॉलर लाने की बात हुई, लेकिन कुछ भी कहीं भी कोई चीज़ पूरी ना हो सकी। हम जो बात कह रहे हैं, हमने अगर अपना मंशूर दिया है, मैं आपको बताऊं कि 2 मरतबा जो है हम 2 मुख्तलिफ अफराद के ज़रिए से डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में रहे हैं। हमने जो अपना मंशूर दिया था, हमने ये कहा था, जब आखिरी मरतबा हम डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में रहे तो हमने ये कहा था कि हम जो है टैक्स फ्री बजट देंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल हमने 1 पैसे का टैक्स नहीं लगाया, और जो तरक्की हमने कराची शहर को दी है वो सबके सामने मौजूद है। हमने जो कहा है उसको करके दिखाया है। हमने अपने ज़माने में उस वक्त जो है करप्शन को ख़त्म किया है। मैं ख़ुद उस वक्त ग्रुप लीडर था, तो आप उसकी पूरी कारकर्दगी को देख लें, आपको कहीं पर ना करप्शन नज़र आएगी, ना ये नज़र आएगा कि हमने K4 का मंसूबा हमने अपने दौर में जो है फिजिबिलिटी दी थी, जो हमारे जाने के बाद आज तक पूरा नहीं हो सका। K3 तक जो है हमने ही उसको प्रोजेक्ट किया था। फिर अगर अफ़गानी साहब के पौने 2 दौर में हम जाएं तो वहाँ भी उस वक्त K2 का प्रोजेक्ट भी हमने ही दिया था। मेरे कहने का मकसद ये है कि पुल बनाए हों या अंडरपास बनाए हों या हमने जो है पानी के मंसूबे बनाए हों, यानी जो चीज़ भी हमने कही है उससे ज़्यादा हमने पेश किया है। हमने कॉलेजेस बनाए, हमने हॉस्पिटल्स बनाए। ये KIHD का मंसूबा जो है आप ये देख लें, ये भी हमने एक अस्पताल था दिल का, हमने दूसरा अस्पताल बनाकर तामीर किया। बेशुमार कॉलेजेस हमने डेवलप किए। वो सड़कें जो कभी जिनका तसव्वुर नहीं हो सकता था, जिनके बारे में ख़ुद उस वक्त के सदर मोहतरम ने ये कहा कि ये इतनी मजबूत और इतनी चौड़ी सड़कें आपने बना दी हैं कि यहाँ पर तो अब जो है फोर्सेस के जहाज़ भी लैंड कर सकते हैं। तो इस तरह के हमने पूरे मंसूबे, अगर हमने कहीं दिया है अपना मंशूर तो हमने उसको लागू किया है। इसी तरीके से हमने अब जो मंशूर दिया है नेशनल, उस पर एक एक चीज़ को हमने एड्रेस किया है कि सयाहत किस तरह होगी, वो तक हमने उसमें लिखा है, और सयाहत को फ़रोग़ किस तरह दिया जाएगा, बाहर जाने वालों को किस तरीके से फैसिलिटेट करेंगे। ख़वातीन के बारे में हमने उसमें दिया, किसान के बारे में दिया, मजदूर के बारे में दिया। इतना शायद वक्त ना हो कि मैं एक एक के बारे में आपको तफसील से बता सकूं, लेकिन हर चीज़ वहाँ पर मौजूद है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा माजी इस बात का गवाह है कि हम जो बात कहते हैं उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, उसको बरूए कार लाते हैं, और उससे मुल्क की तरक्की जो है वो इंशाल्लाह पूरी होती है। ये हमारा माजी है और हम इसी के साथ आवाम के सामने जा रहे हैं अपने माजी को लेकर। बकाया लोग जो है वो अपना जवाब खुद देंगे आवाम के सामने कि उन्होंने जो कुछ कहा है उसमें से क्या चीज़ पूरी की है और क्या चीज़ पूरी नहीं की। जी ठीक, आपको पॉइंट आ गया। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहे, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। नादिर कबोल साहब, पीपल्स पार्टी का मंशूर चुनो नई सोच। सर 15 साल से पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत में हुकूमत कर रही है, ऐसा क्या नया है इस मंशूर में, या इनमें से कौन से ऐसे नुकात हैं जिसके बारे में पीपल्स पार्टी कह सकती है कि 15 साल हुकूमत में उन्होंने इनके ऊपर सिंध में सूबे में अमल किया, अब मरकज में आके पूरे पाकिस्तान के ऊपर लागू करेंगे? देखें, बेनजीर इनकम सपोर्ट कार्ड जो है वो पीपल्स पार्टी की इजाद है। NICVD अस्पताल जो बना के दिए हैं पूरे सिंध में, वो भी पीपल्स पार्टी ने दिए, जिससे मुफ्त दिल के जो अमराज है उसकी ट्रीटमेंट हो रही है। तो उसी के नुक्ते कदम पे हम बना रहे हैं, ये हेल्थ कार्ड एक बना के दे रहे हैं। हेल्थ कार्ड से सिर्फ दिल के नहीं, जितने भी अमराज होंगे उसकी ट्रीटमेंट होगी। यूथ कार्ड हम ला रहे हैं, जिसके तहत यूथ को स्टाइपेंड्स मिलेंगे, एजुकेशनल उनको स्टाइपेंड्स मिलेंगे, बाद में फिर जॉब प्लेसमेंट भी उनको मिलेगी। उसके साथ साथ हमने एक प्लान बनाया है कि तमाम जो हमारे मजदूर अफराद हैं उनके लिए लेबर कार्ड लाएंगे। इनकम जो है, जो तनख्वाहें हैं, पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी थी जिसने 35,000 रुपये सूबे के अंदर तनख्वाह मिनिमम तय की थी, मगर वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको उस पर अमल नहीं करने दिया। मगर हमारी नीयत यही है कि सिंध के अंदर सबसे ज़्यादा आमदनी होगी मजदूर तबके की। हमने RO प्लांट्स लगाए हैं। अभी कराची के लिए हमने पूरा एक कंप्लीट प्लान बनाया है कि कराची के अंदर जो पानी की किल्लत है उसको दूर करेंगे थ्रू डिसैलिनेशन। इस तरह के बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब एक दफ़ा इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर बने, क्योंकि एक वो यंगस्टर है, वो मुल्क की हिस्ट्री में उनकी जो वालदा थी आज तक वो यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर है। बिलावल साहब इंशाल्लाह अगर कामयाब हो जाएंगे तो अपनी वालदा से कितने छोटे होंगे। बेनज़ीर साहिबा 36 की एज के आसपास थी, बिलावल साहब 35 years and 6 months होंगे इंशाल्लाह जब वो हल्फ लेंगे। तो जाहिर सी बात है जब एक नया पढ़ा लिखा शख्स आएगा तो उसकी सोच भी इंशाल्लाह नई होगी। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से ही हमारी उम्मीद है, जो पिछले 15 साल पीपल्स पार्टी ने जो खिदमात दी हैं सिंध के अंदर, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, चाहे वो जिना अस्पताल की अपग्रेडेशन हो, चाहे वो NICVD हो, चाहे वो लेबर के राइट्स हो, तो उसी को हम कंटिन्यू रखेंगे इंशाल्लाह। ठीक। रफीक रिजवाना साहब, नई चुनो नई सोच पीपल्स पार्टी का मंशूर है, आपके सामने भी ये रखना चाहता हूँ। आपका माशाल्लाह तजर्बा है, माहिर कानून है, 15 साल से सिंध में हुकूमत, कौन से ऐसे नुकात आप समझते हैं जो इन्होंने सिंध में काम किए हैं, क्या मरकज में आके बाकी सूबों पे भी वो इम्प्लीमेंट करेंगे और बिलखसूस पंजाब में इम्प्लीमेंट करेंगे? सर क्या कमेंट करेंगे? देखिए जी, मेरा तो एक तरीका कार है कि मैं किसी पार्टी को तनकीद का निशाना नहीं बनाता। ठीक है जी, 15 साल भी हुकूमत पीपल्स पार्टी की रही है तो सिंध वालों से पूछे कि क्या हालात है, जमात इस्लामी से पूछे कि सिंध के क्या हालात है, MKM से पूछे सिंध के क्या हालात है। ठीक है जी, और अच्छे काम किए तो लोग इनको वोट देंगे, और अच्छे काम नहीं किए तो लोग शायद मुंह फेर जाए। तो लेट देम हैव दी म्यूजिक, वहां जाके लोगों को फेस करें। और ओवरऑल बात यह है कि जब हम बात करते हैं कि जी वो कराची को लाहौर बनाएंगे या लाहौर को कराची बनाएंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो पंजाब के लोग कहते हैं अल्लाह ना करे कि लाहौर कराची बन जाए, कराची भी अरूसुल बिलाद होता था कभी। तो बहरहाल इनके अपने मतलब जो भी इनके प्रोजेक्ट्स हैं, जो भी इन्होंने खिदमत के लिए काम किए, जो भी करप्शन को कंट्रोल करने के लिए या करप्शन को बढ़ाने के लिए जो भी काम किए हैं, इन्होंने अपना हिसाब किताब देना है वहां पे। ठीक है, अब जिस तरीके से वो चैलेंज करके पंजाब में आ रहे हैं, पंजाब की सीटें हैं बहुत ज्यादा, और पंजाब में अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून जो है वो उसको बरतरी हासिल है। अब पंजाब की गेम पे सारी गेम ज्यादा खड़ी है, तो यहाँ पे पॉलिटिकल मेच्योरिटी की बजाय यहाँ पर तंज की जा रही है। अभी 2 दिन तो पहले PTI के वर्करों को कहते रहे कि आप हमें वोट दें, आजाद उम्मीदवारों को ना दें। और एक बड़ी अजीब बात है कि क्या जितने आजाद उम्मीदवार हैं, खासतौर पर PTI के लोग या और, उनको अभी से फॉर सेल लगा दी है। ये मेरा ख्याल है उनकी तौहीन है। मुझे इस पर इंतहाई सख्त तहफ़्फ़ुज़ात है कि उनको अभी से फॉर सेल करार दे दिया है। इतनी तौहीन उन लोगों की। जो आजाद जीतेगा इसका मतलब ये है कि इतना वैल्यूएबल और इलेक्टेबल है, या PTI के लोग हैं जिनको लोगों को पता है कि PTI के हैं और आजाद अगर जीत जाते हैं तो हमने आज उन्हें काबिल फरोख्त करार दे दिया, उनको हॉर्स ट्रेडिंग में ले गए। आई स्ट्रांगली कंडेम दिस, ये नहीं होनी चाहिए। सर एक छोटा सा कमेंट चाहिए आपसे। 149 में जहांगीर तरीन साहब आपके पास आए, आपने उन्हें सपोर्ट का ऐलान किया।
149 में जहांगीर तरीन साहब की पोजीशन बेहतर है या आमिर डोगर साहब की या किसी और की? शॉर्ट कमेंट देखिए जी, सर। मैं कोई बूस्ट नहीं करता, मुकाबला है। ठीक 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 ठीक। अशरफ Short- कुरैशी साहब, shortest possible करें। ठीक ठीक। अशरफ कुरैशी साहब, चुनो नई सोच पीपल्स पार्टी का मंशूर सामने आ गया। 15 साल में सिंध में ऐसा क्या हुआ कि मरकज में हुकूमत में आके पीपल्स पार्टी बाकी सूबों में भी वो चीजें करेगी? देखिए मैं एक बात बताऊं कि इनके जो मंशूर है ना, जो भी सबके मंशूर हैं, पहले तो मुझे ये पता चलना चाहिए, क्योंकि मैं तो हूँ आज़ाद, मुझे पता ये चलना चाहिए और आवाम को ये पता चलना चाहिए ये पैसे आएंगे कहाँ से, ये पैसे कहाँ से लेकर आएंगे। इस शहर का जो है बर्बादी, इस मुल्क की बर्बादी जो है उन्हीं तरक्याती मंसूबों के अंदर हुई है, पोशीदा है। जो तरक्याती मंसूबे ये शुरू करते हैं, क्योंकि जो इन्होंने कंट्रोल करना था वो तो कंट्रोल आज तक नहीं कर सके। ये सब तरक्याती मंसूबे बनाते हैं। पैसे कहाँ से आएंगे, कैसे लेकर आएंगे, क्या करेंगे, उसका कोई मंसूबा इनके पास नहीं है। ये कर्जा कैसे उतरेगा, इनको कोई मंसूबा इनके पास नहीं है। अभी मजीद कर्जे लेंगे और कैसे वो मजीद कर्जे लेके कैसे उतारेंगे। IMF जो है मतलब हमको एक एक बंदे को हमें गिरवी रखा हुआ है, हर रोज़ बिजली का बिल बढ़ता है, हर रोज़ पेट्रोल के प्राइस बढ़ते हैं, और कोई गैस जो है हवा गैस की सूरत में हवा आती है, बिल आता है, कोई पूछने वाला नहीं है। मुजाहरे कर लो, धरने दे लो, कुछ भी कर लो, उसका कोई जवाब नहीं है। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये पैसे कहाँ से आएंगे। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो अब तक जो है मैं तो अगर मैं हूँ ना, जो मेरा मंशूर है, मैं तो तरक्याती बजट को बिल्कुल फ्रीज कर दूंगा और मैं सिर्फ मेंटेनेंस की तरफ तवज्जो दूंगा और कर्ज उतारने की तरफ तवज्जो दूंगा कि पहले ये कर्ज की मईशत जो हमारे पर बोझ बन गई है, और ये जितने लोग हैं। कुरैशी साहब एक शॉर्ट कमेंट आपसे दरकार है कि जो मौजूदा तहरीक इंसाफी रजीम है, बैरिस्टर गौहर जिसको लीड कर रहे हैं, सर वाकई सही मानों में ये पार्टी के साथ मुखलिस है और कोई काम कर जाएंगे, कुछ सीटें निकाल जाएंगे, क्या कमेंट करेंगे सर? देखिए मैं जी आज़ाद लड़ रहा हूँ इलेक्शन, और ये मैं इसको ये जो इनकी गौहर साहब की जो पार्टी है ना, मैं इसको तो मानता ही बिल्कुल नहीं हूँ, क्योंकि ये तहरीक इंसाफ है ही नहीं है। क्योंकि वजह यह है कि ये तो तहरीक इंसाफ के मेंबर ही नहीं थे। मैं तो फाउंडर मेंबर हूँ PTI का। हमने एक नजरिए पे PTI बनाई थी। ये आकर इन्होंने जो टिकट बांट रहे हैं और जो फोर सेल इन्होंने टिकटों की लगाई हुई है, और जिस तरीके से ये अब हम क्या इनकी गुलामी करेंगे। पॉलिटिकल पार्टी एक्ट के बाद जो है आपको पता है कि चेयरमैन जो है सारा अख्तियारत का मालिक होता है। कल मैं सच बोलने जाऊंगा और एक ऐसा आदमी जो पीपल्स पार्टी से आया हुआ है या कहीं और पार्टी से, किसी पार्टी से आया हुआ, अभी 1.5 साल पता नहीं पार्टी का फॉर्म भी भरा है या नहीं भरा उसने, वो अगर मेरी पार्टी का चेयरमैन होगा तो क्या ऐसी पार्टी को आवाम मानेगी या लोग मानेंगे? और दूसरी बात यह है कि ये जितने लोगों को टिकट दिए गए हैं, वो अभी तक ये कंफ्यूजन आ रही है कि टिकट होल्डर कौन है, क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा मुझे तो पता ही नहीं है टिकट किसको दिए इन्होंने। दूसरी बात यह कि 9 मई के वाकया से ठीक, आपको पॉइंट आ गया। मुस्लिम परवेज साहब, चुनो नई सोच पीपल्स पार्टी का मंशूर आ गया, 15 साल सिंध में हुकूमत, क्या ऐसे इकदाम किए हैं कि बाकी सूबों में भी उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं? देखिए जी, मैं तो सीधी बात ये कह रहा हूँ कि इस मंशूरों को डिस्कस करने, मैं अपने मंशूर को डिस्कस कर सकता हूँ इसलिए कि मैं अभी तक हुकूमत में नहीं आया। मैं ये कह सकता हूँ कि मैं ये करना चाहता हूँ, ये करना चाहता हूँ, ये करना चाहता हूँ, और उसकी मैं मिसालें दे सकता हूँ कि हमारे पास कोई हुकूमत नहीं रही, लेकिन सबसे बड़ी NGO है कि सैलाब में हम सबसे आगे होते हैं। आर्मी के बाद सबसे बड़ा काम हम करते हैं, सैलाब में हम आगे होते हैं। बेवाओं का काम हम कर रहे हैं, यतीमों का काम हम कर रहे हैं, स्कूल हम बना रहे हैं, हॉस्पिटल हम बना रहे हैं, डिस्पेंसरी हम बना रहे हैं, और पूरे पाकिस्तान में हम चला रहे हैं। बैरून मुल्क अगर ज़रूरत पड़े तो फ़िलिस्तीन में जाके हम इमदाद देते हैं। मुझे ये बताइए कि हमारी हुकूमत या वो सारे जो अपने मंशूर जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं उनमें से किसी ने किया? मैं अमलन आपके सामने वो बात रख रहा हूँ कि अगर हम मंशूर में कोई बात कह रहे हैं तो उस मंशूर पर हम पहले से अमल पैरा हैं, बग़ैर वसाइल के जो हम लोग खुद अपने तौर पर मुहैया करते हैं। पहली बुनियादी बात तो ये है, इसलिए मेरा मंशूर जो है, मैं तो अपने मंशूर पर बात कर रहा हूँ। बाकी सबको तो जवाब देना है कि जो आपने सवाल किया है कि 15 साल उसकी हुकूमत रही, 30 साल उसकी रही, 35 साल उसकी रही, उनको तो अब जवाब देना चाहिए आवाम को कि भाई उन्होंने जो है काम क्यों नहीं किया। जो बुनियादी बात है वो तो ये है, वो उस मंशूर में ये भी लिखे। मसलन मैंने मंशूर में ये लिखा है कि हम वसाइल कहाँ से लाएंगे। लेकिन मुस्लिम साहब बहुत सारे ऐसे काम हुए, नादिर कपूर साहब ने गिनवाए, 12 काम तो हुए होंगे कुछ ना कुछ, लेकिन अगर आबादी जरूरत से ज्यादा बढ़ रही है, वसाइल कम है, तो उसमें हुकूमतें क्या करें? देखिए मेरी और सुनिए, नादिर साहब ने जो गिनवाया है वो सिर्फ NICVD को गिनवाया है, और NICVD जो है वो पहले से मौजूद था। KIHD मौजूद नहीं था, मैंने तो KIHD बना दिया, उसी के टक्कर पर बना के अदारा खड़ा कर दिया, और आज जो है उसकी हालत ज़ार आप देख लें। उस वक्त हम जो है 2000 रुपये में स्टूडेंट डाला करते थे, आज 8 लाख रुपए का स्टूडेंट होता है जो पढ़ता है। तो ये वाली बातें जो है ना, इसमें कोई मतलब वज़न नहीं है। अगर कोई वज़न हो, मैं समझूँ कि भाई कोई नया अदारा जो है वो कायम कर दिया था और उसको बाकायदा चला रहे हैं,
تو ایسی تو کوئی چیز نہیں ہے. میں آپ کو یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ میں چلا رہا ہوں ان چیزوں کو, میں بنا رہا ہوں, میں دکھا رہا ہوں, میں عمل کی دنیا سے گزر رہا ہوں. اور پھر ایک منٹ جی, اور پھر میں یہ بھی بتا رہا ہوں کہ میں اس منشور میں دے رہا ہوں کہ میں وسائل کہاں سے لاؤں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ میں امینڈمنٹ کر کے اس کو جو ہے امپاور کیا جائے. جی ٹھیک, نادر بھائی آپ کو رسپونڈ کرنا چاہیں گے؟ نہیں, اس میں یہی بول سکتے ہیں نا کہ این آئی سی بی ٹی کی بات کر رہے ہیں. این آئی سی بی ٹی اگر پہلے بھی تھی تو پہلے بھی پیپلز پارٹی نے دی تھی. ابھی ہم نے کیا ہے, این آئی سی بی ٹی کے اندر لیٹسٹ ٹیکنالوجی, جدید مشینری, ڈاکٹرز جو ہیں ویل ٹرینڈ ہیں. اور صرف کراچی میں تھی پہلے این آئی سی بی ٹی, اب ہم نے سکر میں این آئی سی بی ٹی بنا دی ہے, اور پورے سندھ میں ہم نے چیسٹ پین یونٹ بنا دیا. میں آپ کو اس وقت لیاری سے بات کر رہا ہوں, لیاری میں میری کیمپین چل رہی ہے. تو لیاری جنرل ہاسپٹل کے اندر ہم نے این آئی سی بی ٹی کا چیسٹ پین یونٹ, تاکہ جو لیاری کے لوگ ہیں غریب یہاں پہ رہتے ہیں وہ تھوڑی جا سکتے ہیں این آئی سی ہیڈ کوارٹر میں, تو یہیں پہ لوکلی لیاری جنرل ہاسپٹل میں ہم نے ان کو بنا کے دیے. اور 1 روپیہ آپ کسی بھی پیشنٹ سے نہیں لیتے. اور جو ہم وہاں پہ فیسلٹیز دیتے ہیں, میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو پورے پاکستان, صرف سندھ سے نہیں, پشاور سے, اسلام آباد سے, لاہور سے, بلوچستان سے لوگ اٹھ کے آتے ہیں یہاں پہ. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. یہ بھائی میرے بڑے آرام سے کہہ رہے ہیں کہ ایک چیز انہوں نے گنوا دی, بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ. یہ بھول گئے, بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ کے تھرو آج بھی خواتین کو گھر پہ ان کو اسٹائپنڈز مل رہے ہیں, تاکہ وہ اپنے گھر میں تھوڑا ان کو ایڈیشنل تھوڑی آمدنی مل سکتی ہے. اس کے علاوہ چنو نئی سوچ کا جو اصل جو مقصد ہے نا, وہ میں آپ کو بتانا اس کو بھول گیا. چنو نئی سوچ کا اصل جو پوائنٹ ہے بلاول صاحب کا, وہ یہ کہ جو 90s کی سیاست ہے, اور اسپیشلی ابھی پی ٹی آئی کی جو حکومت کی جو سیاست تھی کہ آپس میں ملک کو بانٹ دو, کہ آپ غدار ہو, آپ کرپٹ ہو, آپ چور ہو, یہ سب چیزیں چھوڑ دیں. بے شک کوئی اگلا ہوگا چور, مگر اب جو ہے ہم نے نفرت کی پرانی ماضی کی باتیں نہیں دہرانی, ہم نے عوام کی ریلیف کے اوپر فوکس کرنا ہے. بلاول صاحب جب انشاءاللہ پرائم منسٹر بنے تو وہ سب کو ساتھ لے کے چلیں گے, کہ انکلوسیو گورنمنٹ ہوگی, سب کو ساتھ لے کے چلیں گے, کسی کے اوپر غداری کے مقدمے. اچھا, میں ایک چیز عرض کر دوں, بھائی نے کہا, میں اصل میں آپ نے سامنے کبھی آ کر بحث نہیں کرتا, میں بحث نہیں کرتا, چونکہ مجھے مخاطب کر لیا, میں صرف ایک پوائنٹ کلیئر کر دوں کہ نادر بھائی نے یہ کہا ہے کہ این آئی سی بی ٹی تو پہلے ہم نے ہی قائم کیا. ایسا نہیں ہے, یہ تو میرا خیال ہے شاید ان کی عمر مجھ سے بہت کم ہے. این آئی سی بی ٹی تو پتہ نہیں کب سے چل رہا ہے یہ ادارہ, اور اب جو ہے پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بنیاد پر جو ہے وہ اشتراک سے چل رہا ہے, بالکل مفت کہیں بھی نہیں ہے. تو یہ 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو مطلب حقائق پر بات کرنی چاہیے, ہواؤں میں نہیں. اصل بات یہ ہے کہ فیکچوئلز کیا ہیں. چلیے, میں بات تو لمبی کرنا چاہ رہا تھا, چھوڑ دیجیے. چلیے جی, ٹائم کی کمی ہے. مسلم پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کا, اشرف قریشی صاحب آپ کا بہت شکریہ, نادر گبول صاحب آپ کا شکریہ, سابق گورنر پنجاب ملک رفیق رضوانہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کے اگلے حصے میں سائفر کے اوپر گفتگو کریں گے نئے پینلسٹ کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اس پروگرام کے اس حصے میں موجود ہوں گے ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب, تجزیہ کار ہیں, اور ماہر قانون حافظ احسان کھوکھر صاحب, ان سے گفتگو کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے بات شروع کروں گا. یہ سائفر کا کیس عدالت میں چل رہا ہے. جج صاحب کہتے ہیں ریکارڈ پر 75 درخواستیں ایسی ہیں جو ملاقاتوں سے متعلق بانی کی طرف سے آئیں, بانی تحریک انصاف. سائیکل مل گئی, وکلا سے ملاقاتیں مل گئی, ہر چیز ہوگی, لیکن سائفر کیس جب چلتا ہے یا وکلا نہیں آتے, یا پیشیوں کا بہانہ, یا ہائی کورٹ کا بہانہ, یہ ہو کیا رہا ہے سر؟ اور ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ سائفر بالکل ٹھیک تھا. دیکھیں جی, اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ سب کو سمجھنی ہوگی کہ سائفر بنیادی طور پہ ایک مفروضہ تھا, اور یہ ساری کی ساری چیزیں ثابت ہو گئی ہیں. اس وقت جو پاکستان کے سفیر امریکہ میں تھے, انہوں نے اس کی تردید کر دی ہے. نیشنل کمیٹی کے سیکیورٹی کونسل کی جو میٹنگ ہوئی, اس کا حوالہ دیا جا چکا ہے, عدالت کے سامنے بیان ریکارڈ ہو گیا کہ سائفر میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی کہ امریکہ پاکستان میں رجیم چینج چاہتا ہے. یہ سارے کا سارا ایک من گھڑت کہانی تھی, اور بانی پی ٹی آئی اس سارے معاملے سے صرف اور صرف اپنے لیے سمپتھی لینا چاہتے تھے, اور عوام کو اشتعال دلا کے اپنی جو سیاسی ناکامیاں تھی, جو ان کی ٹیم کی معاشی ناکامیاں تھی, ان سب سے توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے ایک من گھڑت کہانی بنائی. اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ سماعتوں کے دوران یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. آج آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح عدالت میں فرسٹریشن اور بوکھلاہٹ کا عالم یہ تھا کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی تو بالکل ہاتھا پائی تک آ گئے. انہوں نے بدتمیزی کی آج ایک ایسی مثال قائم کی ہے عدالت کے اندر جس کی شاید ہی کوئی کبھی
اس سے پہلے کبھی ایسا کوئی معاملہ پاکستان میں عدالت میں ہوا ہو. اب کیونکہ جب کچھ ان کو ایکسپوز ہو گئے ہیں, سمجھ آ گئی ہے, اب صرف آئیں بائیں شائیں سے کام چلایا جا رہا ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اس طرح کی جو ٹیکٹس ہیں, ہلے بانے ہیں, یہ کر کے ہم کورٹ کو بھی اور ریاست کو بھی بلیک میل کریں. لیکن یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے. آپ نے یعنی عمران خان صاحب نے ملک کی وقار کو داؤ پہ لگایا, ملک کی ڈپلومیسی کو داؤ پہ لگایا, صرف اس لیے کہ ان کا اپنا جو اقتدار ہے وہ کچھ عرصہ اور چل سکے. اور خطرناک بات یہ ہے کہ اس وقت انہوں نے ایک طرف یہاں سائفر کیس کو کے اندر یہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے امریکہ میں جو فرم ہائر کی ہوئی ہے اس کو یہ ڈیوٹی دے دی ہے کہ پاکستان آرمی کے ایک انتہائی سینئر آفیشل کے نام لے کے وہ وہاں ایک طرف کیمپین کریں, دوسری طرف ان کے خلاف ان کی نام کی ایک پٹیشن وہ وہاں اب دائر کروانا چاہ رہے ہیں ان فرمز کے ذریعے, ان لابسٹ کے ذریعے جن کو ماہانہ ہزاروں ڈالرز پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی سے منسلک لوگ وہاں پے کر رہے ہیں. تو یہ بڑا اس وقت میں دیکھ رہا ہوں کہ حالات کو غلط ڈگر پہ لے جایا جا رہا ہے. بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے 9 مئی کروا کے سائفر کی من گھڑت کہانی بنا کے ملک کو کتنا نقصان دیا, اور اب وہ جو کرنے جا رہے ہیں اس کے کانسیکوینسز کا بھی انہیں اندازہ نہیں ہے. جی, میں حافظ احسان کھوکھر صاحب کو بھی ایڈ کروں گفتگو میں. حافظ صاحب, جج صاحب نے تو ان کے وکلا جو ہیں وہ آ نہیں رہے, پیشیوں پہ پیشیاں لینے کے چکر میں ہے سائفر میں, اور تو انہوں نے ان کو حق دفاع ختم کرنے کی بجائے وکیل صفائی دی ہے, لیکن اس کے اوپر تلخ جملوں کا تبادلہ اور عجیب سی صورتحال. قانونی طور پہ یہ بتائیے کہ جو وکیل صفائی دیے گئے یا جو حق دفاع دیا گیا وہ بالکل ٹھیک تھا, تو یہ کیا ہیلے بہانے ہیں کیس کو پرولونگ کرنے کے؟ کاشف, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ. کسی بھی کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر اور پاکستان کا جو کرمنل سسٹم ہے اس کے اندر 4 چیزیں کسی بھی کرمنل ٹرائل کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ایک یہ ہے کہ پروسیکیوشن جب اپنا چلان سبمٹ کر دیتی ہے تو اس کے بعد ٹرائل شروع ہو جاتا ہے, اور جب ٹرائل شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلا کام ہوتا ہے چارج شیٹ کو فریم کرنا, اور چارج شیٹ جو ہے وہ ایکیوز کی موجودگی کے اندر ہوتا ہے, اور جن شکوں کے اوپر چارج لگتا ہے, جس طرح اس کیس کے اندر سیکشن 5 اور سیکشن 9 کے اوپر چارج لگا ہے, تو اس کے اندر جو ہے پھر پروسیکیوشن کا کام یہ ہے کہ وہ اپنی ایویڈنس لے کے آئے, اور جب وہ ایویڈنس لے کے آتی ہے تو اس کے اندر وٹنسز ہیں, اور وٹنسز جو ہیں تقریباً 16 کے قریب اس کیس کے اندر جو ہیں وہ پروسیکیوشن نے کیے ہیں. اب اگلی چیز جو ہوتی یہ ہے کہ ہمارا لا یہ ہے یا کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ ہے کہ جو بھی ایکیوزڈ ہو اس کو فیئر ٹرائل ملنا چاہیے, یہ اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی رسپانسبلٹی بھی ہے کہ وہ کورٹ پروسیس کے اندر فرسٹریٹ نہ کرے, اسے آبسٹرکٹ نہ کرے, اور اگر اس کو فیئر ٹرائل ملتا ہے تو اس کے اندر اس کا رائٹ آف کانسل آف ہز چوائس جو ہے وہ بھی لا کے اندر اویلیبل ہے, اور سیکشن 340 کرمنل پروسیجر کوڈ بڑا واضح اس معاملے کے اندر. اب یہ تو وہ سچویشن ہے کہ جب چیز جو ہے وہ سموتھ چلتی رہے اور ایکیوز جو ہے وہ اس سارے پروسیس کے اندر انوالو رہے, لیکن بہت سارے کیسز کے اندر ہوتا یہ بھی ہے, جس طرح اس کیس کے اندر ہوتا ہے کہ جب ایکیوز کو پتہ چل جاتا ہے کہ ایویڈنس اس لیول کی آ گئی ہے کہ جس کے لیے میرے لیے ڈیفیکلٹیز ہو سکتی ہیں, تو پھر وہ اس پروسیس کو آبسٹرکٹ کرتے ہیں یا لنگر آن کرتے ہیں, اور اس کے لیے جو امپورٹنٹ ٹول ہوتا ہے وہ لائرز کی کنٹینیوس ایبسنس آتی ہے اس چیز کے اندر. اب لا یہ کہتا ہے اس چیز کے اندر کہ اگر کنٹینیوس ایبسنس آئے تو ٹرائل جج کا کام یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو ریمائنڈ کرے اور کاشن کرے, اور اگر وہ کاشن کے اندر نہیں آتے تو فائنل اپرچونٹی دے کے پھر سیکشن 540 جو ہے CRPC کا, اس کے اندر ڈیفنس کاؤنسل یا اسٹیٹ کاؤنسل اپوائنٹ کیے جاتے ہیں. اور ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان کئی ججمنٹس کے اندر یہ ہولڈ کر چکی ہے کہ اگر ایکیوز آبسٹرکشن آف جسٹس یا آبسٹرکشن ان ٹرائل کے اندر جائے تو ٹرائل کورٹ کی کمپیٹنسی ہے, اس کو لیگلی مینڈیٹ ہے کہ اس ٹرائل کو چلانے کے لیے سیکشن 540 کے نیچے وہ اسٹیٹ کاؤنسل یا ڈیفنس کاؤنسل کو اپوائنٹ کرے. اب ان کا کام یہ ہوگا کہ وہ جو کراس ایگزامینیشن رہتی ہے اس کراس ایگزامینیشن کو وہ سٹارٹ کریں گے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ ایکیوز کی سیکشن 342 کی سٹیٹمنٹ آئے گی, اور اس کے بعد دونوں سائڈ سے سن کے ٹرائل جج فیصلہ کرے گا, اور فیصلہ کر کے اگر معاملہ جو ہے کوئی بھی اگریڈ ہوتا ہے, چاہے پروسیکیوشن ہوتی ہے یا ایکیوز یا ڈیفنس سائڈ ہوتی ہے, وہ اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کریں گے. لیکن اس کیس کے اندر جو ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ آلریڈی جو ہے وہ انہوں نے پرائیویٹ کاؤنسل جو تھے وہ انگیج کیے ہوئے تھے, اور پرائیویٹ کاؤنسل جو ہے بار بار جو ہے وہ پیش لے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب توشہ خانہ معاملہ بھی آیا تھا
تو جس وقت فائنل آرگومنٹس ہونے تھے اس دن بھی پی ٹی آئی کے چیئرمین کے لائرز نہیں تھے اور یہ خود بھی موجود نہیں تھے، جس کے اوپر جج نے پھر فیصلہ کیا اور آپ کے سامنے ایک کنوکشن آئی اور اسی کنوکشن نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا۔ اب اس کیس کے اندر بھی یہ ہے کہ ان کے لائرز جو تھے، لیکن وہ لائرز جو ہیں وہ پیش نہیں ہو رہے، اور جب پیش نہیں ہو رہے تو جج کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس چیز کے کہ وہ سیکشن 540 کے اندر کی، اور جو انہوں نے کیا وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اب ایک اور چیز ہو سکتی ہے کہ جس طرح آج یہ ساری پروسیڈنگز کو پھر آبسٹرکٹ کیا گیا ہے، اب اگر ایکیوز یہ سمجھتے ہیں کہ اگلی ڈیٹ کے اوپر ان کے جو پرائیویٹ کاؤنسلز ہیں اس کو ان کنٹینیو کروانا ہے تو بالکل کروا سکتے ہیں، اسٹیٹ کاؤنسل سائٹ پہ ہو جائیں گے۔ لیکن اگر وہ پروسیس جو ہے وہ اسی طرح چلتا ہے تو پھر جو رائٹ آف کراس ایگزامینیشن ہے، کیونکہ فیئر ٹرائل کے لیے کراس ایگزامینیشن جو اس کا ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس کے لیے پھر یہ عدالت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ پروسیکیوشن کی جو ایویڈنس ہے اس کو اسکاٹ فری نہ کیا جائے بلکہ اس کو جرا کے اندر لے کے آیا جائے، اور اگر کوئی ایسی چیز بنتی ہے کہ جس سے ڈیفینس سائڈ ایڈوانٹیج لے سکتی ہے، آرٹیکل 161 جو قانون شہادت کا ہے اس کو ایڈوانٹیج ملے، اور اگر وہ نہیں اس چیز کی آتی تو پھر عدالت جو ہے وہ شواہد کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن اس چیز کے اندر ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ ڈیفینس تو آلریڈی جو ہے وہ انہوں نے لیا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ سیکشن 248 کانسٹیٹیوشن جو ہے انہیں اس چیز کی امیونٹی دیتا ہے کہ وہ سائفر کو اوپن کریں، جبکہ دوسری طرف یہ ہے کہ لا جو ہے اس کے اندر کلیئرلی یہ لکھا ہوا ہے جو 1923 کا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے، کوئی ایگزمپشن کسی بھی آفس بیریئر کو نہیں ہے، اور اس میں وہ سارے آتے ہیں جو پرائم منسٹر آف پاکستان سے لے کے جتنے گورنمنٹ سروٹ آتے ہیں۔ اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اب اس ٹرائل کراس ایگزامینیشن کے اندر کیا وہ اس امیونٹی کو کلیم کر کے، جب امیونٹی کلیم کر لیں گے تو پھر ڈیفینس جو ہے اس کی یہ رسپانسبلٹی آئے گی کہ کیا لا کی جو ایکسیپشنز ہیں اس کا وہ ایڈوانٹیج کس طرح لے سکتے ہیں۔ نہیں تو ادروائز آپ کو پتہ ہے کہ کرمنل ڈیفینس معاملات کے اندر جو ہے ڈینائل از دا بیسٹ ڈیفینس، لیکن اگر آپ ڈیفینس جو ہے وہ پروسیکیوشن کا برڈن اپنے اوپر لے لے تو اس کے لیے پھر بڑے سیریس لیگل کمپلیکیشنز آتی ہیں اگر اس برڈن کو وہ ڈسچارج نہ کرے۔ تو یہی وہ سارے ایشوز ہیں، میرا خیال ہے کہ اب وہ لیول آ گیا ہے کہ شاید جس کے اندر سینس آف ریئلائزیشن شاید آ رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ چونکہ اگلا ماہ ہمارا بڑا امپورٹنٹ ہے فیبری کے اندر، تو شاید ایک یہ بھی اس کے اندر ہو کہ یہ سارا جو پروسیس جو ہے یہ 8 فیبری کے بعد تک جائے تو پھر دیکھیں گے اس معاملے کے اندر کیا ہوگا۔ لیکن بنیادی طور پہ اس ٹرائل کو چلانے کی ذمہ داری عدالت کی ہے، اور ایکیوز جو بھی ہو اس کا کام یہ ہے کہ ایک فیئر ایٹیٹیوڈ اس کے اندر رکھے، اور اگر اسے کوئی گریونس ہے یا کوئی چیز ایسی ہے تو عدالت کے اس آرڈر کو ہائی کورٹ کے اندر لے کے جائے۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی ہائی کورٹ کے اندر آرڈر گئے کیمرہ ان ٹرائل کے اندر یا جیل ٹرائل سے ریلیٹڈ تھے، ہائی کورٹ نے ایکیوز کو اس کے اندر ریلیف دیا اور کیسز دوبارہ ریمانڈ ہو کے واپس آئے۔ اب وہ ساری چیزیں ہوگی، اب معاملہ جو ہے وہ ایویڈنس کا ہے، کراس ایگزامینیشن کا ہے، اور اس کے اندر اگر یہ کوآپریٹ نہیں کرتے، اگلے ڈیفینس نہیں لے کے آتے، تو میرا خیال ہے کہ اسٹیٹ کاؤنسل اس پروسیس کو پورا کریں گے اور عدالت اپنا فیصلہ کرے گی دونوں سائڈز کو سن کے۔ اور سیکشن 342 کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ اس کے اندر جو فارمر پرائم منسٹر ہے وہ اپنا کیا ڈیفینس لے کے آتے ہیں، یا اس 342 کے بعد جو ہے 340 کے اندر اپنا کوئی ڈیفینس وٹنس بھی لے کے آتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے کہ اندر اگلے چند دن کے اندر بڑا امپورٹنٹ ہوگا، اور اس کیس کا ڈائریکشن یا فیصلہ جو ہے وہ اسی طرف جائے گا کہ وہ ڈیفینس کے لیتے ہیں اور کس حد تک وہ کراس ایگزامینیشن کے اندر اس پروسیس کے اندر ڈنٹ ڈال سکتے ہیں۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری جو حافظ صاحب نے گفتگو کی، لگتا یہ ہے کہ صرف یہ کیس کو غیر ضروری طوالت دینے کے لیے تمام حربے استعمال ہو رہے ہیں۔ کیا کومنٹ کریں گے سر؟ اس وقت جو سائفر کیس کا معاملہ ہے اس میں کیونکہ بانی پی ٹی آئی کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ان کا جو من گھڑت بیانیہ تھا وہ اب ایکسپوز بھی ہو چکا ہے، اور اس کو اب پبلک میں ریجیکٹ بھی کر دیا گیا۔ اب آج آپ دیکھیں پاکستان میں کوئی انٹلیکچوئل، کوئی جرنلسٹ، کوئی قانون دان آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو بانی پی ٹی آئی کے دعوے کی تصدیق کرتا ہو کہ ان کی گورنمنٹ کو ہٹانے میں امریکہ کا ہاتھ تھا۔ کوئی ڈپلومیٹ تصدیق نہیں کرتا۔ جن لوگوں کو انہوں نے خود گواہ بنا کے پیش کیا، انہوں نے بانی چیئرمین کی جو بیانات تھے ان کی تردید کر دی۔ اعظم خان ان کا ایک اہم قریبی سمجھے جانے والے شخص تھے، لیکن ان کی بھی جو آن ریکارڈ سٹیٹمنٹ ہے جو انہوں نے پہلے ریکارڈ کروائی، جو انہوں نے میڈیا ٹاک پہ بات کی، وہ بھی اس کو ڈینائی کر چکے ہیں۔ پھر سیکرٹری خارجہ، پھر اس وقت اسد مجید صاحب۔ بہت شکریہ ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب آپ کا، حافظ احسان کھوکھر صاحب آپ کا۔ ناظرین، آج کی گفتگو آپ نے سنی، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔